वालेकुम, लर्निंग स्किल्स में खुश आमदीद। आज मैं आपको 10th क्लास के गैस पेपर के बताऊंगा, उर्दू के गैस पेपर। तो उसके लिए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले उर्दू के गैस पेपर जो कि पंजाब बोर्ड के हैं, उसमें से 3 और अगर से 2 इशार के तशरीह कीजिए। उसके बाद सही नज़म में से ये नज़म है सारी, ये आपने बयान कर लेनी है। बाकी इस नज़म है तो इन्हीं नज़म में से इंशाल्लाह आपके आपकी जो सही नज़म कंप्लीट हो जाएगी। बाकी सही गज़ल में से ये सारी गज़लें आपने तैयार कर लेनी है, ये भी इंशाल्लाह आपकी नज़लें जो है ये भी कवर हो जाएंगी। उसके बाद तीसरे नंबर पे दर्जान नशर पारों की तशरीह करें, सबक अनवान मुसन्निफ़ का नाम हद कशीद अल्फाज के मैंने भी लिखे, तो ये आपने कर लेना है कि नशर पारों की तशरीह करनी है, उसके बाद मुसन्निफ़ का नाम भी लिखना है और हद कशीद अल्फाज के मैंने भी आपने लिखना है, तो ये आपके नशे पारे यहाँ से ही कंप्लीट हो जाएंगे। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेता हूँ ताकि आपकी नज़र भी आ सके। तो ये है, आपको देख लेना है। तो इसके अलावा आपका ये सारा कंप्लीट इसी में ही हो जाएगा, उसकी तैयारी आप ही करनी है। तो ये अच्छे से अच्छी तैयारी करें ताकि नंबर अच्छे से चेक मिल सके। बाकी आगे आ जाएंगे नेक्स्ट, ये सारे आप देख लें, तकरीबन 36 में से पा रहे हैं। इसके अलावा चौथी नंबर पे है जी, रिजल्ट में से कोई से 5 अगर सवालों के जवाब तैयार करें, तो आपने इनमें से आपको दिया होगा तो बोलेगा कि आपको 5 कोई से 5 सवालों के जवाब लिखने होंगे। ये हिस्सा है हमद में से आपको ये आ सकता है कि अल्लाह ताला ने लफ्ज कुन कह कर ये कायनात बनाई, मतलब कि सवाल यह है कि अल्लाह ताला ने ये कायनात कौन सा खास लफ्ज कह कर बनाई, अल्लाह ताला ने ये लफ्ज कुन कह के ये कायनात बनाई। हमद में दूसरा क्वेश्चन है कि हमद में हालक के किन मखलूकात का जिक्र किया गया है, हमद में हालक दर्जेदार मखलूकात का जिक्र किया गया है, बतात जमादात हमरात इंसान, और इसी तरह शेर। इसमें भी क्वेश्चन सबसे पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है कि नात के पहले शेर में हजूर की कौन सी बात बयान की गई है, नात के पहले ये वो शेर आपने पढ़ा होगा, उसमें वो सलम सलम की कौन सी सफात बयान की गई है, हज पहले में हजूर की तजर्बा सफात बयान की गई है, आप दो आलम के मददगार हैं, दीन इस्लाम और खुदा मौला ही अमीर है, गरीबों के गम गुजार हैं और हमदर्द हैं। इसी तरह सवाल है कि इंसान को इंसान का अरफान होने से क्या मुराद है, तो अगला सवाल ये शेर हमद के नात के मतलब है, हजूर के नज़दीक हजूर का पैगाम क्या है, शेर के नज़दीक शायर के नज़दीक हजूर का सॉरी शायर के नज़दीक हजूर का पैगाम क्या है। तो इसके अलावा ये नज़म में से है मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किस के लिए हाथ लिखते थे, ठीक है। उसके अलावा ये भी क्वेश्चन देते हैं जो मजमून है, मजमून में से ये आएगा आपके लोगों के लिए शुरू के साथ मिर्ज़ा साहब का क्या रवैया था, ये क्या आ सकता है। इन दो कम शख्सियात से अजीजदारी थी, इसके अलावा मिर्ज़ा साहब का सबसे बड़ा मसला क्या था, ये सारा मजमून में से आ रहा है। सुल्तान की कुटनी के तेजे अपने की कामयाब ना हो सका, पहले मगरब में कमियत की बुनियाद किस पर रखी, मिर्ज़ा साहब इनकी बीवी सदियानी भी किस बात पर ज़्यादा हुई थे, बादशाह बेगम का नाम क्या था, उसके बाद जी इंसान के फलों की खास बात क्या थी, उर्दू शायर ने हर दौर में ईद उल फितर को मौज़ू सुखन क्यों बनाया। तो ये सारे जो क्वेश्चन हैं आपके मजमून में से आ सकते हैं जो आप हर करेंगे उस
کے علاوہ چاندنی چوک میں فقیر کی تقریر کا لب لباب کیا تھا؟ مصنف کو اپنے بے تکلف دوست بڑبڑایا بڑبڑایا سے کیا شکایت؟ اس سے ذرا لگتی سفر کیوں کر رہی تھی؟ اس کے لئے یہ آپ کی نظر میں سے بھی آ سکتا ہے اور یہ سارا کچھ آپ نے یہ تیار کر لینا ہے. باقی نام دیو مالی نے نام دینے سے کیوں انکار کیا؟ لوگ بچوں کے لیے علاج کے لیے نام دیو مالی کے پاس کیوں آتے تھے؟ یہ سارا کچھ علی بخش کو ایک مربع میں ہال میں اٹھ ہوئی. ٹھیک ہے, یہ کوشچن ہے سارے آپ نے تیار کر لینے اور خوب تیار کر لینے ہیں. انہیں کوشچن میں سے آ سکتا ہے آپ کو کچھ, پیپر میں سے انہیں کوشچن میں سے کچھ نہ کچھ تو آ سکتا ہے, آپ نے ان کو تیار کر لینا ہے. باقی ترکی میں جمعۃ المبارک کا خطبہ کن دو زبانوں میں دیا گیا؟ یہ ہے جی, ترکی میں جمعۃ المبارک کا آدھا خطبہ ترکی اور آدھا خطبہ عربی زبان میں دیا گیا. کون سی دو چیزوں پر محصول وصول نہیں کیا جاتا؟ صرف اناج اور اکلے, دو ایسی چیزیں. تو اس کے علاوہ اپنے تیار کر لیں, یہ دیکھ لینا. یہ نظم میں سے ہے سارا کچھ. برسے ہوئے وعدوں سے کیا مراد ہے؟ جلوہ قدرت کے شاید کون سے مراد ہے؟ نبض خاک کے انگلیاں کرنے کا کیا مطلب ہے؟ یہ نظم ہے. اور آگے آپ کے غزل میں سے بھی کوشچن آ رہے ہیں, سب کچھ یہ آپ نے تیار کر لینا ہے. اس کے بعد پانچویں نمبر پر کسی ایک سبق کا خلاصہ لکھیں. زیادہ چانس, کم چانس, زیادہ چانس ہیں گرستان, اس کی شہزادی, اس کے بعد استنبول, جگل پور. کم چانس ہیں جوانوں میں وہ ہے جی میرے پیارے, مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ, عظمان نام دیو مالی. اس کے بعد دوسرے دونوں میں انہوں سے کسی مضمون سے مضمون ہو جائے گا. چانس علامہ اقبال علم کے فائدے تعلیم رسم عمل استفاد بھی دین کا جائزہ حل جلا. یہ سب کچھ تو ساتویں نمبر پہ بھی بہرا زیادہ چانس جو ہے حکم الوطنی محنت کی برکتیں سانس کے فرش میں طالب علم کے پرائز شہری اور جاتی زندگی شاید میرے دوست. یہ مضمون بہت امپورٹنٹ ہے, ان کو آپ نے تیار کر لینا. اسی طرح ہزار افراد کو غور سے پڑھوا اور مجموعی کے سوالات کے جوابات تحریر کرنا. یہ اس میں یہ ہوگا کہ برادہ ایک چھوٹی سی عبارت آپ کو دی جائے گی اور اس میں سے آپ نے سوالوں کے جواب ڈھونڈنے ہوں گے. نیچے آپ کو سوال دیا ہوں گے کہ یہ سوال ہے, یہ جیسے یہ ہے کہ انسان کے زمانے بولتے ہیں, ان کے نیچے یہ لکھا ہے زمانے کے دو مشہور خاندان کون کون سے ہیں, لکھا ہوا ہے اوپر مفتی خاندان والے فون کریں گے. ان دونوں دو خاندان بول رہے ہیں, ایک اسلامی اور دوسرا جو ہے یہ ہے جی. اس کا جواب زمانے کے دو مشہور خاندان کون کون سے ہیں, ایک اسلامی ہے دوسرا آئے گا. اسی طرح آپ نے مفتی پانچ کوشچن دیے ہوئے, ان پانچ کوشچنوں کے آپ سے آنسر لکھے ہوں گے. تو یہ ہوگا آپ کا سوالوں کے جواب, عبارت کی ہوگی اس عبارت کے آپ نے وہاں سے آپ کو کوشچن آنسر کرنا ہے. تو یہ ہے آج کے کوشچن آنسر. تو یہی ہے جو ابھی آپ سے پوچھا جا سکتا ہے. تو مزید اگر کوئی کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں. Please must subscribe my YouTube channel for more updates, and if you have any problem please text me on my YouTube channel. Thank you so much.